अस्सलाम वालेकुम। यास्मीन वाइस की प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, मुर्गी की गर्दन कोशिश करो कि ना खाओ, क्योंकि मुर्गी के गले में जो गोश्त होता है वो बीमारी की बुनियाद होता है। जो इंसान मुर्गे का गोश्त खाने के बाद उसको चूस कर खाता है तो उसके साथ क्या होता है। आज की वीडियो में आपको इस बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि मुर्गी के गोश्त में मुर्गी का कौन सा हिस्सा खाना ज़्यादा फ़ायदेमंद है और मुर्गी खाने के बाकी नुकसानात क्या हैं, ये भी आपको बताएंगे, जो कि इंतहाई अहम है। वीडियो को आपने स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है और आखिर तक लाजमी देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। प्यारी बहनों और भाइयों, हमारे माशरे में मुर्गी का जो तस्वुर है और जो मुर्गी हमारे घरों में खाने के लिए इस्तेमाल होती है वो फार्मी मुर्गी होती है। इसी मुर्गियों का इस्तेमाल तकरीबन ख़त्म हो चुका है और कोई भी देसी मुर्गी खाना पसंद नहीं करता। हर कोई ब्रायलर ही खाना पसंद करता है, जिसे फार्मी मुर्गी कहा जाता है। याद रखें, ब्रायलर खाना दरअसल बीमारियों को खुद दावत देना है और अपनी सेहत को बर्बाद करना है। ब्रायलर खाने के हैरत अंगेज़ नुकसानात क्या हैं ये भी आपको बताती हूँ, लेकिन पहले आपको ये बताती चलूँ कि मुर्गी की गर्दन खाने का नुकसान क्या है। प्यारी बहनों, कहा जाता है कि जो शख्स मुर्गी की गर्दन को चूस कर खाता है वो रूहानी, जिस्मानी और जहनी बीमारियों का शिकार होता है और आने वाले वक्त में चिड़चिड़ेपन, गुस्से को अपने ऊपर हावी पाता है और इस गुस्से और चिड़चिड़ेपन की वजह से वह अपने अजीज़ों अकारिब से दूर होता चला जाता है। अगर आप मुर्गी का गोश्त खाने के इतने ही शौकीन हैं तो कोशिश कीजिए कि सीने का गोश्त खाया करें, क्योंकि मुर्गी की गर्दन को चूसना या उसको चबा कर खाना इंसान को जज्बाती बना देता है। यूँ ये इंसान खुद को अपने ही जज्बात के हाथों तबाह कर लेता है। मुर्गी की गर्दन खाने के नुकसानात आपने मुलाहिजा किए। इन नुकसानात के पेश नज़र चाहिए कि गर्दन का गोश्त ना खाया जाए। प्यारी बहनों, अब आपको फार्मी मुर्गी के हवाले से चंद हक़ाइक़ बताते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि इसका इस्तेमाल कितना मुज़र सेहत है। प्यारी बहनों और भाइयों, मुशाहिदे की बात है कि पोल्ट्री फार्म में तैयार होने वाली मुर्गियाँ सिर्फ 40 दिन के अंदर ज़िबा होने के लिए तैयार हो जाती हैं। ऐसा क्यों कर मुमकिन होता है, जिसकी हकीकत को बहुत से लोग नहीं जानते। हकीकत यह है कि इन फार्मी मुर्गियों की नशोनुमा को तेज़ करने के लिए सनखिया के कीमियाई मरकबात को उनकी खुराक में शामिल किया जाता है। सनखिया के मरकबात जहरीले असरात रखते हैं। अगर सनखिया की मिकदार मुर्गियों की खुराक में ज़्यादा हो जाए तो इन परिंदों में 4 से 6 दिन के अंदर अंधापन का कांपना, पट्ठों की हरकत में बेतरतीबी आना, चाल ख़राब होना और जिस्म का कोई हिस्सा मफलूज होने जैसे मसाइल पैदा हो सकते हैं। याद रहे कि चिकन के जिस्म में खुराक के ज़रिए दाखिल होने के बाद सनखिया के ये केमिकल मुख्तलिफ कीमियाई मरकबात में तब्दील होकर इसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों मसलन जिगर और पट्ठों तक पहुँचते हैं और ये भी कहा जाता है कि मुर्गी के अंडों में भी सनखिया पहुँच जाता है। जर्दी में कम और सफ़ेदी में ज़्यादा। अगर ऐसी चिकन को ज़िबाह करके इस्तेमाल कर लिया जाए तो इंसानी सेहत को यकीनन नुकसान हो सकता है। प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, माहिरीन का ये भी कहना है कि सनखिया के मरकबात से इंसानी जिस्म में कैंसर होने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। यानी वजूहात की बिना पर बहुत से यूरोपीय ममालिक में सनखिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद। को याद होगा कि पाकिस्तान में 2016 में इंकशाफ हुआ था कि मुल्क में इस्तेमाल किए जाने वाली मुर्गी के गोश्त में सनखिया के बहुत ज़्यादा मिकदार मौजूद है। हकीकत का इंकशाफ डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी हेल्थ साइंसेज, आगा खान यूनिवर्सिटी और जापान की जीजी मेडिकल यूनिवर्सिटी के मुश्तरका रिसर्च में हुआ था। डान न्यूज़ ने अपनी खबर में इस रिसर्च के बारे में लिखा कि खुराक में सनखिया की मामूली मिकदार भी काबिल कबूल नहीं करार दी जा सकती। खुराक में सनखिया की मिकदार जितनी कम हो उतना ही बेहतर है, मगर
حقیقت یہ ہے کہ ملک میں زیادہ استعمال ہونے والی فارمی مرغی کے گوشت میں سنکھیا کی مقدار خطرناک حد تک زیادہ ہے۔ مزید یہ کہ سنکھیا سے متاثرہ گوشت سے ایک بار کھانے سے مسئلہ پیدا نہیں ہوتا، بلکہ اس کے مسلسل استعمال سے صحت کے مسائل جنم لینے لگتے ہیں۔ ناظرین، دوسری جو تلخ حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ برائلر مرغی کی نشو و نما کے دوران اسے انتہائی نامناسب خوراک دی جاتی ہے۔ کچھ لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ مرغیوں کو خون اور مردہ مرغیوں کی باقیات کھلائی جاتی ہیں۔ مزید یہ کہ ان کی خوراک میں خنزیر اور دوسرے حرام جانوروں کے حصے استعمال کیے جاتے ہیں، تو اس بارے میں عرض ہے کہ سنت نبوی میں ایسی کوئی دلیل نہیں ملتی جس سے برائلر مرغی کے استعمال کو حرام ثابت کیا جا سکے کہ حدیث سے مرغی کا حلال ہونا ثابت ہے۔ پیاری بہنوں، حال ہی میں کی جانے والی ایک ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ سنکھیا ملی خوراک دینے سے مرغیوں کے جسم میں سنکھیا کی مرکبات کی مقدار دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ ان پرندوں کے جسم میں یہ صلاحیت موجود ہوتی ہے کہ وہ اپنے فضلے کے ذریعے سے اور دوسرے زہریلی مادوں کو جسم سے خارج کر سکیں۔ فارمی مرغیوں کے جسم میں سنکھیا کے مرکبات کی ہاف لائف 20 گھنٹے یا اس سے کم ہوتی ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ فارمی مرغیوں کے جسم میں داخل ہونے والی سنکھیا کی مقدار 24 گھنٹوں کے بعد آدھی رہ جاتی ہے۔ اگر خوراک بدل کر انہیں ذبح کرنے سے پہلے 5 سے 7 دن تک سنکھیا اور دوسرے ممکنہ زہریلے مادوں سے پاک خوراک دیں تو ان کے جگر اور پٹھوں سے ان زہریلے مادوں کی مقدار کو خاطر خواہ حد تک کم کیا جا سکتا ہے اور صحت کے نقصان سے بچا جا سکتا ہے۔ پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، برائلر مرغی کا استعمال نہ کیا جائے یا کم کیا جائے، لیکن پھر بھی اگر آپ اس کا استعمال نہیں چھوڑ سکتے، جیسا کہ پہلے بھی ذکر کیا گیا ہے کہ آپ اس کا استعمال ترک کرنا ہمارے لیے محال ہو چکا ہے، تو اس صورت میں آپ کے لیے ویر تجویز کی جاتی ہے کہ آپ اس کے نقصان سے کم از کم متاثر ہوں۔ وہ تجویز یہ ہے کہ آپ اپنی ضرورت کے مطابق ہفتے میں کسی ایک دن جتنے برائلر چکن درکار ہوں خرید کر گھر لے آئیں، ان کو کسی پنجرے میں ڈال دیں۔ خریدتے وقت یاد رکھیں کسی برائلر چکن کا وزن 2 کلو سے زیادہ نہ ہو۔ یاد رہے انہیں گھر لانے کے بعد آپ ان برائلر چکن کو خوراک میں صرف باجرہ اور پانی دیں، کیونکہ یہ پرندے زیادہ پانی پیتے ہیں، اس لیے پانی وافر مقدار میں دیں اور تازہ پانی دیتے رہیں۔ اور ایک بات یہ کہ یہ پرندے پیدائش کے بعد سے بند جگہوں یا پنجروں میں رہنے، مثلاً پولٹری فارم میں رہنے کے عادی ہوتے ہیں، اس لیے پنجرے سے باہر خوراک بھی کھانا پسند نہیں کرتے، چنانچہ انہیں پنجروں کے اندر ہی خوراک دی جائے۔ یاد رہے کہ شروع میں یہ پرندے اٹھ کر چلنے سے بھی عاجز ہوں گے، لیکن آپ نے گھبرانا نہیں ہے، دوسرے تیسرے دن تک یہ اپنی توانائی واپس حاصل کر لیں گے۔ ناظرین، کم از کم 7 دن کے بعد ان پرندوں کو اپنے کسائی کے پاس لے جا کر ذبح کروا لیں۔ آپ یہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ ہفتے تک گھر میں پالے جانے والے پرندوں کا گوشت کا رنگ نسبتاً زیادہ سرخ رنگت اختیار کر لے گا۔ اسی طرح ان کے جگر کلیجی کا رنگ بھی بہتر ہوگا۔ مزید یہ کہ ان کی ہڈی بھی نسبتاً سخت ہو چکی ہوگی۔ جب آپ اس چکن کو پکائیں گے تو وہ برائلر کی نسبت پکنے میں تھوڑا زیادہ وقت لے گا اور اس کا ذائقہ بھی عام دستیاب برائلر سے زیادہ لذیذ ہوگا۔ اس لیے اس طریقے کو اختیار کریں اور دوسروں کو بھی تجویز کریں۔ اگرچہ اس سے نقصان کا احتمال ختم نہیں ہوگا، لیکن نقصان کا احتمال کم ضرور ہو جائے گا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔
اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل یاسمین وائس کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ہر وقت ملتا ہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کر دیا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔